सलाम अलैकुम पाकिस्तानी भाई, बात करो। वालेकुम अस्सलाम। आगा साहब खैरियत से हैं? आप ठीक है आपकी? अल्लाह ताला का एहसान है। क्या नाम है आपका? मैं डॉक्टर फहीम बात कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप खैरियत से? तबीयत ठीक है? अल्लाह ताला का एहसान है। हुक्म करें डॉक्टर साहब। और आगा साहब ये पाकिस्तान में तौहीन सहाबा बिल आया हुआ है और इसके हवाले से एक बड़ी तशवीश की लहर है पाकिस्तान के अंदर। इस हवाले से मेरे दो सवालात हैं। जी सर। ये जो बिल है तौहीन सहाबा बिल, इसमें तीन लफ्ज हैं, एक तौहीन, एक सहाबा, एक बिल। बिल को तो हम किसी बिल में डाल देते हैं, बाकी जो दो लफ्ज रह गए हैं तौहीन और सहाबा। तो मेरा पहला सवाल ये है कि ये सहाबा किसे कहा जाता है, सहाबा की डेफिनेशन क्या है, सहाबी की तारीफ क्या है, इस्लाम की रूह से, कुरान और सुन्नत की रूह से सहाबी किसे कहा जाता है। और दूसरा सवाल ये है कुरान और सुन्नत की रूह से, कुरान और हदीस से तौहीन किसे कहा जाएगा, तौहीन की डेफिनेशन क्या है, तौहीन की तारीफ हम कैसे करेंगे। क्या कुरान मजीद की आयात, रसूलुल्लाह की अहादीस, तारीखी वाक़यात जो सही तारीखी वाक़यात हैं, क्या उनका बयान करना भी तौहीन के ज़ुमरे में आ सकता है। मसलन अगर हम सूरह तौबा की आयात पढ़ रहे हैं सहाबा के मुतालिक, या सूरह तहरीम की आयात पढ़ रहे हैं उम्महातुल मोमिनीन के मुतालिक, तो क्या वो भी तौहीन के ज़ुमरे में आएगा। इसी तरीके से अगर हम हदीस हौज पढ़ लेते हैं, बयान करते हैं, लोगों को बताते हैं, तो क्या वो भी तौहीन के ज़ुमरे में आएगा। तो इस हवाले से आपकी रहनुमाई चाहिए कि कुरान और हदीस, कुरान और सुन्नत हमें क्या कहते हैं, सहाबी कौन है और तौहीन क्या है। जी डॉक्टर साहब आपकी खिदमत में अर्ज यह है कि देखें, सहाबी लुगत के रूह से और उर्फ के रूह से उसके और माने हैं। जब हमारे जो भाई सहाबी की डेफिनेशन करते हैं उसके मानी और हैं। हमारे जो मुसलमान भाई हैं, जो अक्सरियत मुसलमान भाई हैं, वो इस तरह डिफाइन करते हैं सहाबी को कि जो भी शख्स रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दफ़ा देख के और इस्लाम लाए तो वो सहाबी है। अगर वो देख ले उनको इस्लाम लाए तो ये सहाबी, चाहे एक घंटे के लिए, एक लम्हे के लिए देख ले, वो उनका साथ ना रहे, सोहबत में ना रहे, कोई बात नहीं। जब उन्होंने देखा है, अगर अंधा है तो देखने की भी शर्त नहीं है। अगर एक आदमी अंधा है बस यही इदराक करे। तो इससे मसलन वो एक शख्स ने जो रास्ते में भी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है, उसने कलमा पढ़ा है, तो ये भी सहाबी, चाहे उसने एक कलमा भी ना सुना हो पैगंबर से, ये सहाबी है। तो ये सहाबी की डेफिनेशन उनके पास वसी है। तो हम लुगत में सहाबी बोलते हैं हम सोहबत को, जो उसकी सोहबत में रहे हों, यानी एक मुद्दत साथ रहे हों, तो उसको आप साहिब कहेंगे। उर्फ में और लुगत में, उर्फ और लुगत में इस तरह नहीं है कि एक शख्स को आपने एक दफा दूर से भी देखा है तो वो सहाबी बन गया आपका। उर्फ में, लुगत में सहाबी बोलते हैं हम सोहबत को, हम सोहबत साथी, यानी उसका शर्त ये होगा कि कुछ अरसे तक अदकल आपस में उस बैठक हो, सोहबत हो, तो फिर वो सहाबी बनेगा। लेकिन आपकी खिदमत में अर्ज करें कि प्रैक्टिकली तौर पर जब पाकिस्तान में अगर ये कानून नाफिज हो जाए, और मैं आपसे फिर पूछूंगा कि आपको क्या है कि ये कानून नाफिज होगा या नहीं होगा। मुझे तो लगता है ये कानून नाफिज होगा, क्योंकि मुझे लगता है कि ये कानून क्योंकि वहां से पास हुआ है, कौमी असम्बली से भी, सेनेट से भी। अब सदर साहब का सिर्फ दस्तखत रहता है। मुझे नहीं लगता कि सदर इसकी मुखालिफत करेंगे, क्योंकि जिन लोगों ने इस बिल को पास कराया है सदर भी उनके हाथ में है और वो सदर साइन करेंगे। मगर ये कि कोई ऐसा वाक़या पेश आ जाए, ह्यूमन राइट्स के इंस्टीट्यूशंस जो हैं, ऑर्गेनाइजेशन आलमी तौर पर वो शियों की मदद के लिए मैदान में आ जाए, लेकिन शियों के इतने ताल्लुकात नहीं है आलमी सतह पर ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन के साथ कि वो, या मगरबी दुनिया की मीडिया जो है शियों के साथ दे दे। वो शियों की ऐसी कोई हैसियत है ही नहीं है, क्योंकि शियों के पास पैसे तो बहुत हैं, शिया मरजायत के पास पैसे बहुत है, लेकिन वो इन चीज़ों पर कभी उन्होंने इन्वेस्ट ही नहीं किया कि शियों के पास जो है, उनके पास वेस्टर्न मीडिया पे इतना इन्फ्लुएंस हो कि ऐसे कामों में मदद दे सके। तो बहरहाल मुझे नहीं लगता कि ये बिल पास नहीं होगा। आप फरमा रहे हैं ना कि हम बिल को बिल में डाल देंगे, नहीं, ये तो आप एक जो है वो खुशकलामी कर रहे हैं। ये बिल जो है मुझे लगता है यही है कि ये शियों को बिल में डाल देगा, शियों को जिंदगी जो है उनका बहुत सख्त कर देगा, मुझे यही लगता है। और हर जगह पर जहां पर भी कोई शिया आम आदमी मसलन उस फिर जरूरी भी नहीं है कि कोई शिया बुरी बात कहे ना, वो इल्जाम भी लगा सकते हैं किसने गुस्ताखी की है, पर अब कब साबित करोगे, फिर किस तरह साबित करोगे गुस्ताखी नहीं किया। उनके लिए FIR काटना, पर्चा काटना और 2-3 शाहिद लेके आना उनके लिए बड़ा आसान है। अब आपके पाकिस्तान में आप देखें, डेरा गाजी खान है, डेरा इस्माइल खान है, कराची वगैरह, वहां के किसी मोहल्ले में आप, मुझे कोई पड़ोसी नहीं पसंद, मैं कहता हूं कि इसने अबू बकर को बुरी बात कही है, फिर मेरे लिए कितना नामुमकिन नहीं है कि मैं 3-4 शाहिद लेके आऊं, 10 शाहिद लेके आऊं।
یہ بہت آسان کام ہے پاکستان میں اس طرح شادی. تو مجھے لگتا یہی ہے کہ شیعہ عوام کے لیے، شیعہ خطباء کے لیے یہ ایک بہت بڑی مصیبت ہے، بہت بڑی مصیبت ہے جو سامنے آ رہی ہے. اور یہ کسی بھی شیعہ عام آدمی پر، شیعہ عورت پر، شیعہ پروفیشنل پر، شیعہ خطیب، شیعہ ذاکر، شیعہ مؤلف، شیعہ مصنف پر کسی بھی طرح سے یہ لوگ اس کو جیل میں ڈالنے کا بڑا آسان طریقہ کار ہے. 10 سال تک اس کی اور اس کے اہل و عیال کی اور اس کے رشتہ داروں کی زندگی کو یہ لوگ جہنم بنا دیں. تو یہ بہت ہی ایک ایسا چیز ہے، ایک بہت بڑی مصیبت ہے پاکستان کی شیعوں کے لیے. اور اس بل کا ہدف بھی صرف اور صرف شیعہ ہے، آپ سب کو پتہ ہے. اور آپ کا جو دوسرا سوال ہے کہ توہین کیسے کہتے ہیں، تو یہ بات بھی جو ہے نا، توہین اس کو کہتے ہیں کہ کسی کی بے احترامی کیا جائے. وہ ہم جانتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے بے احترامی کے الفاظ کیا ہوتے ہیں، بے احترامی لیکن آپ کے جو سوال ہے کہ قرآن مجید کے آیات، بخاری مسلم وغیرہ کی روایات اگر پڑھیں تو میرا خیال یہی ہے کہ یہ جو ہے ان کے یہ آیات تو قرآن میں شروع سے ان کو علماء نے دیکھے ہیں، روایات بھی دیکھے ہیں، لیکن یہ اپنے عوام سے چھپاتے ہیں ان آیات کو، اور عوام نہ اپنی تقریروں میں پڑھتے ہیں اور نہ ان احادیث کو کبھی عوام کے لیے پڑھتے ہیں. تو یہی سلسلہ کار یہ چاہتے ہیں کہ شیعہ بھی یہ اپنا لیں، شیعہ بھی یہی طریقہ کار اپنا لیں کہ یہ آیات قرآن کریم کبھی اس طرح نہ پڑھیں کہ اس سے صحابہ کی بے حرمتی کی اس میں کوئی جھلک ہو، اس طرح ترجمہ نہ کریں. اور وہ احادیث جن میں تصریح ہے کہ فلانی صحابہ نے فلان غلط کام کیا، اس احادیث کو شیعہ بھی چھوڑ دیں، اس کا ذکر نہ کریں. وہ یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں، اور ان کا طریقہ، ان کا جیسا ان کا اپنا طریقہ کار ہے وہی شیعہ اپنا لیں، وہی طریقہ کار کہ صحابہ کو برے الفاظ کے ساتھ، چاہے وہ بخاری مسلم میں ہی کیوں نہ ہو، ذکر نہ کریں. تو یہ جو توہین والی بات ہے، جو لوگ آدمی جا کے جج کے پاس جائے گا نا، محکمے میں جائے گا، FIR کاٹے گا کہ میں نے فلان آدمی کو سنا ہے کہ اس نے عائشہ کو یہ کہا ہے، ابو بکر کو یہ کہا، تو اس کے لیے تو آسان ہے، اس کے لیے تو وہ تو کہہ سکتا ہے بھائی، وہ تو کچھ بھی کہے گا تو وہاں پہ وہ FIR کٹ جائے گا. لیکن جب جج کے پاس جائے گا، وہ جج کیسا فیصلہ سنائے گا، میجسٹریٹ کیسا فیصلہ سنائے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ جج کیسا جج ہے، میجسٹریٹ کیسا میجسٹریٹ ہے، اور وہ کہاں پر وہ شیعوں کو چھٹی دے گا. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ شیعوں کو زیادہ رعایت ملے گا. اکثر چیزوں میں شیعوں پہ سختی ہوگی، اور مثلا جو بھی ان کا عرف، کیونکہ اکثر جج آپ کو پتہ وہ غیر شیعہ، اور پاکستان میں تعصب بھی اتنا ہے کہ وہ سبھی وہ ابو بکر عمر اور عثمان سے محبت کرتے ہیں، تو ان کو اس میں کوئی جھجک نہیں ہوگی کہ اگر کسی شیعہ سے ایسی شکایت آئی ہے کہ وہ اس نے ابو عائشہ کے خلاف ایسے الفاظ کہے ہیں، چاہے وہ الفاظ بخاری مسلم میں بھی موجود ہوں، تو مجھے لگتا ہے کہ بہت سارے ایسے شیعہ ہوں گے بیچارے جو جیل جائیں گے. تو یہ اس کا نتیجہ مجھے جو لگتا ہے یہی ہوگا. لیکن آپ سے سوال یہ ہے، آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیا، 2 سوال ہیں آپ سے ڈاکٹر صاحب. پہلی سوال یہ، آپ مجھے بتائیں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ میرے جو انڈرسٹینڈنگ ہے، مجھے جو لگتا ہے پاکستان کے قانون کے مطابق، آئین کے مطابق، اب جو سینٹ نے پاس کیا ہے، قومی اسمبلی نے تو پاس کیا ہی ہے، اب صدر صاحب اگر دستخط کریں تو یہ قانون بن جائے گا، نافذ ہو گیا پورے ملک میں، ٹھیک ہے نا. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی نافذ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ پہلی سوال یہ ہے، مجھے تو لگتا ہے کہ یہ نافذ ہوگا. دوسرا سوال یہ ہے آپ سے کہ ہمارے جو رہبر معظم ہیں، مراجع کرام ہیں، اور ان کے جو نمائندے خطباء پچھلے 30 سال سے یہ ہمیشہ یہی سناتے رہے نا شیعہ عوام کو، بلکہ مخالفین کو خوش کرنے کے لیے کہ مقدسات اہل سنت کی توہین حرام ہے، یہ تو ان کا فتویٰ ہمیشہ رہا ہے. تو شیعوں کے پاس اس بل کو یعنی قومی سطح پر شیعہ جو ادارے ہیں، شیعہ جو آرگنائزیشن ہے، شیعہ جو قیادت ہے، وہ کیسے اس بل کی مخالفت کر سکتا ہے جب انہوں نے خود اپنے پیر پہ پہلے سے کلہاڑا مار چکا ہے، جب ان کے مراجع نے ان کا ایسا دنیا کے سامنے اپنے مذہب کے مخالف انہوں نے جو فتوے دیے ہیں، وہ اہل بیت علیہ السلام کا تو یہ فتویٰ تو نہیں ہے کہ ان کے مقدسات کی توہین کرنا حرام ہے، انہوں نے تو یہ فتویٰ نہیں دیا، انہوں نے خلاف قرآن، خلاف حدیث ان مراجع نے فتوے دیے تھے. اب جب انہوں نے اپنی یہ موقف رہا ہے پچھلے 30 سال سے، آپ کے مشہور معروف خطبہ پاکستان کے، ان کے سب نے یہی جملے دہرائے ہیں کہ ہمارے مراجع فرماتے ہیں کہ مقدسات اہل سنت کی توہین حرام ہے. اب یہ کس طرح سے شیعہ قوم کے پاس کیا چارہ کار ہے کہ آپ اس بل کی مخالفت کیسے کر سکتے ہیں؟ مجھے نہیں معلوم کہ کس لاجک کے ساتھ، کس منطق کے ساتھ، کس استدلال کے ساتھ، جب آپ خود اعتراف کر چکے ہیں کہ یہ فعل حرام ہے، تو آپ اس کی مخالفت، اس کے خلاف احتجاج کیسے کریں گے؟ جی سر بتائیں مجھے.